नहमदुन सल्लल्लाहु रसूलिल करीम अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ कीमा सिफ अली राव। आज का मौजू भी चूँकि हमारा तसलसल है, इंशाल्लाह कोशिश होगी, चूँकि मसरूफियात होती हैं इसलिए अटैच रहना मुसलसल मुमकिन नहीं होता। फिर भी कोशिश होती है कि हफ़्ते में 1-2 वीडियो तो लाजमी डाली जाए, लेकिन फिर भी उसमें भी गैप आ जाता है। उसके लिए अगेन माज़रत हम चाहते हैं आपसे। हमारा जो तसलसल है चूँकि वो इंसानी ज़िंदगी के हवाले से, इसको बेहतर बनाने के हवाले से, और हमारी कोशिश होगी कि हम इसको जितना बेहतर बना सकें, हम बनाने में ज़रूर आपकी हेल्प करेंगे। आज का जो मौजू हम तरतीब दे रहे हैं, बिना किसी वक्त के ज़ाया किए हम अपने मौजू की तरफ आते हैं। आज का मौजू हमारा है फैटी लिवर और एच पैलोरी। आज हम बात करेंगे क्योंकि हमारी आवाम के अंदर ये परसेप्शन पाया जाता है कि एच पैलोरी और फैटी लिवर ये अलग अलग चीज़ें हैं। याद रखिए कि कभी भी ऐसा मुमकिन नहीं कि कोई दरख्त अगर ज़मीन से निकलता है तो उसकी मुख्तलिफ़ शाखें बनती हैं। अगर आप शाखों को काटते चले जाएंगे तो वो दरख्त तनावर की दरख्त की सूरत में और ज़्यादा घना होकर वो आपके सामने होगा। अगर आप शाखों को ख़त्म करना चाहते हैं तो आपको जड़ों पे काम करना पड़ेगा, जड़ें काटनी पड़ेंगी। जब आप उसको जड़ से उखाड़ देंगे, यकीनन शाखें भी सब कमज़ोर होकर ख़त्म हो जाएंगी और सूख जाएंगी। एच पैलोरी हो या फैटी लिवर, इसमें एक बात जान लीजिए, इसमें कार्बन का जो लेवल होता है ये बढ़ता है। जब कार्बन का लेवल बढ़ता है तो इसका मतलब ये होता है कि आपकी जिस्म के अंदर ऑक्सीजन का लेवल मुसलसल कम होता चला जाएगा। अब यहाँ से आगाज़ होता है इंसान के मस्कुलर सिस्टम पे शदीद दबाव का। अब मस्कुलर सिस्टम को आप ये मत समझिए, जब माँ के पेट में बच्चा जब परवरिश पाता है, अल्लाह ताला उसको जब उसकी ज़िंदगी उसके अंदर फूंकता है तो सबसे पहले एक धड़कन नमूदार होती है। अब ये धड़कन जो होता है ये दिल होता है। सबसे पहले माँ के पेट में बच्चे का जो ऑर्गन सबसे पहले बनता है वो दिल बनता है, हार्ट बनता है। उस दिल से फिर जाके आगे शाखें स्टार्ट होती हैं। इसमें सबसे पहले जो ऑर्गन मुतासिर होता है वो इंसान का मस्कुलर सिस्टम होता है, इंसान का दिल होता है। और चूँकि माँ के पेट में सबसे पहले यही एक पुर्जा बनता है और इंसान के सोने की हालत में भी ये अपना काम सर अंजाम देता रहता है। अब कोई इंसान अगर सोचे कि उसके सोने के बाद उसका दिल बंद हो जाएगा, बंद होने के बाद तो इंसान मर जाएगा, क्योंकि ब्लड की सर्कुलेशन पूरे जिस्म को नहीं पहुँचेगी। इसी तरह हर ऑर्गन अपना अपना काम करता रहता है। अब दिमाग काम करता रहता है लेकिन उसके अंदर कोई हरकत का पहलू मौजूद नहीं है, इसलिए वो सिग्नल वसूल करता है और वो दिल को ट्रांसफ़र करता है। इसलिए जिगर का अपना एक अलग फंक्शन है। अगर ये फंक्शन तीनों अपनी अपनी जगह काम करते रहेंगे तो यकीनन इंसान के दिल के ऊपर दबाव का सिलसिला नहीं होगा। अगर दबाव का सिलसिला बढ़ जाता है तो फिर आपका एपिथेलियल सिस्टम तो मुतासिर होगा कार्बन के बढ़ने की वजह से, आपका नर्वस सिस्टम भी मुतासिर हो जाएगा और ब्लड की सर्कुलेशन आपको नहीं मिलेगी। अब यहाँ से स्टार्ट होता है जो सिलसिला वो कॉन्स्टिपेशन का। और जब कॉन्स्टिपेशन बढ़ती है तो जो ब्लॉकेज होती है वो बतरीज बढ़ते बढ़ते यहाँ तक बढ़ जाती है कि जितने भी जहरीले मवाद होते हैं वो इंसान की जिस्म से खारिज नहीं हो पाते। और खारिज ना होने की सूरत में फिर आगे जो एच पैलोरी है, एच पैलोरी के बारे में तो सच्ची बात ये जान लीजिए, सच पूछे तो एच पैलोरी का नेगेटिव करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्योंकि अगर एच पैलोरी नेगेटिव नहीं होगी तो ये सीधा सीधा आगे वर्म की हैसियत में कन्वर्ट होगा और ये कैंसर का रूप इख्तियार कर जाएगा। अब यहाँ से फैटी लिवर को देख लें। अब एच पैलोरी अगर हुई है, पहले हुई है या बाद में होती है, दोनों सूरतों में लिवर की ब्लॉकेज आती है। अगर पहले फैटी लिवर हुआ किसी इंसान को तो आप समझ लीजिए कार्बन का लेवल बढ़ा और कॉन्स्टिपेशन हुई और लिवर फैटी हो गया कि उसके ऊपर चिकनाई फैट, बेड फैट। याद रखिएगा कि जब फैटी लिवर होगा उस वक्त हमेशा बेड फैट इसके ऊपर चढ़ेगी। गुड फैट का तसव्वुर आप नहीं कर सकते, क्योंकि आजकल कहीं भी गुड फैट का तसव्वुर नहीं किया जा सकता, क्योंकि इंसान की जो खुराक है वो बेड फैट के गिर्द घूम रही है। अगर सारी की सारी खुराक का जायज़ा लें तो कोई भी खुराक ऐसी नहीं। और ऐसी कंडीशन में अगर फैटी लिवर हो जाता है या आपको एच पैलोरी हो जाती है तो ये बहुत बड़ी बात नहीं, ये अपने आमाल का नतीजा है। यहाँ पे अल्लाह पाक कभी किसी के साथ जुल्म नहीं करता। आप मुझे ख़ुद बता दीजिए, तमाम नाज़रीन जो सुनने वाले हैं, क्या कभी आका सलाम ने दही का इस्तेमाल किया? क्या आका सलाम ने प्याज का इस्तेमाल किया? क्या लहसुन का इस्तेमाल किया? या हम टूट के पड़ते हैं पागलों की तरह कि ये खून को पतला करता है, जैसे दुनिया में इसके अलावा पतला खून करने वाली कोई चीज़ रह ही नहीं गई। खुदा के लिए इस टोटकों से बाहर निकल आइए, वरना आने वाली ज़िंदगी आपके लिए बहुत अज़ियतनाक होगी। देखिए, हमारा काम है सिर्फ आपको हक़ाइक़ बता देना और सच सच बता देना। इस पे अमल करना ना करना वो आपकी ज़िम्मेदारी है। अगर आप अमल करेंगे तो ज़िंदगी को बेहतर करेंगे, हमारे लिए दुआ करेंगे। अगर आप अपने आप को कंट्रोल नहीं कर पाते और आप समझते हैं कि दुनिया में सब कुछ अल्लाह पाक ने खाने पीने के लिए पैदा किया है, खाओ पियो और मर जाओ, तो यकीनन मरना ज़रूरी है आपके लिए, जल्दी मरना ज़रूरी है। क्योंकि इंसान जितनी जल्दी मरेगा उतनी जल्दी तकलीफ़ों से उसको निजात मिल जाएगी।
جائے گی، لیکن ایمان کے بعد جو میں نے سنا ہے، ایمان کے بعد سب سے بہترین چیز جو بہترین دعا ہے وہ انسان کی اپنے حق میں اس کی صحت سے متعلق ہے کہ یا اللہ ایمان کے بعد جو سب سے اہم چیز ہے وہ صحت ہونی چاہیے۔ اگر آپ صحت مند ہیں تو آپ ایک اچھے باپ ہیں، اگر صحت مند ہیں تو اچھے بیٹے ہیں، اگر آپ صحت مند ہیں تو اچھے خامند ہیں۔ آپ کے سارے معاملات جڑے ہوئے ہیں آپ کی صحت کے ساتھ۔ اگر مثال کے طور پہ آپ کی باڈی میں کاربن لیول بڑھ جاتا ہے، کاربن لیول بڑھنے سے کیا ہوگا؟ آپ جلد باز ہو جاؤ گے، آپ چڑچڑاپن میں آ جاؤ گے، آپ کو کسی کا پاس نہیں رہے گا، کسی کا ادب نہیں رہے گا۔ آپ چونکہ لڑ رہے ہو اپنی پرابلم کے ساتھ یا اپنی تکلیف کے ساتھ، اور آپ کو احساس نہیں ہوگا کہ آپ کا جو رویہ ہے وہ کس حد تک ایک برا ہو چکا ہے یا وہ ایک انسانوں کے لیے تکلیف کا باعث ہے۔ بہرکیف یہ ساری چیزیں ایک بہت بڑا موضوع ہے، اس کو چند لمحوں کے اندر تو ہم اس کو نہیں ہم سمیٹ سکتے، اس کے لیے تو بار بار بھی بولیں گے تب بھی کم ہوگا، لیکن خدا کے لیے سنبھل جائیے، اپنی باڈی سے کاربن لیول کو کم کیجیے، آکسیجن لیول کو بڑھائیے۔ اور میں بار بار اپنی ویڈیوز کے اندر بتاتا ہوں کہ جو چیزیں کاربن لیول کو بڑھاتی ہیں اس میں بہت ساری چیزیں ہیں کہ جو ہمارے اسلام کے اندر ہمیں ان کا شائبہ تک نہیں ملتا آقا اسلام کی ذات سے یا صحابہ کرام کی ذات سے۔ اور یہاں پہ لوگوں کی سب سے بڑی بیوقوفی کیا ہوتی ہے، وہ یہ ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہاں آقا اسلام کی ذات اور کہاں ہم۔ بھائی کیوں نہیں؟ اگر آپ آقا اسلام کی زندگی کو نہیں اپناؤ گے تو آپ کو کیسے احساس ہوگا کہ آنے والی زندگی بھی ہے اور دنیا بھی ہے؟ آپ کو موت کا بھی خوف ہونا چاہیے، اور موت کا خوف کیسے ہوگا؟ جب آپ ہر وقت ٹینشن میں رہو گے، ہر وقت پریشانی میں رہو گے تو وہاں موت کا خوف ہوگا بھی، تو وہ ایک بیماری کی حد تک ہوگا۔ آپ اوریجنل اللہ سے نہیں ڈرو گے۔ اگر اللہ سے ڈرو گے تو پھر آپ کوئی بھی کام ایسا نہیں کرو گے کہ جو کسی انسان کے لیے تکلیف کا باعث ہو۔ بہرکیف جسم میں کاربن لیول کو جو بڑھانے والی چیزیں ہیں ان میں چاول، آلو، گوبھی، بینگن، اروی، چنے کی دال، ماش کی دال، لیمن، اروی، اس کے اندر بڑے گا گوشت ہے، اس میں آپ کہہ سکتے ہیں ٹماٹر ہے، اس میں دہی ہے، اس میں جو چیزیں ہیں جیسے مثال کے طور پہ کولڈ ڈرنک آ گیا، فاسٹ فوڈ آ گیا۔ اس کے بعد پھر پھلوں میں آپ فالسا، جامن، آلو بخارا، مالٹا، سیب، یہ تمام چیزیں، سرخ انار لے رہے ہیں، یہ سب کا سب کاربن لیول کو بڑھاتا ہے، خون کو گاڑھا کرنے والی چیزیں۔ اس میں کچھ اور چیزیں بھی ایڈ کی جا سکتی ہیں لیکن چونکہ وقت کی طوالت ہے اس لیے چیزوں کو جلدی سمیٹنا ضروری ہے۔ اور پھر اس طرح جو آکسیجن لیول کو بہتر کرنے میں جو چیزیں ہیلپ کرتی ہیں، اس میں آپ کو بار بار ایک بات بتا دوں، جب تک آپ میڈیسن کا کردار انسان کی زندگی میں صرف 25% ہے، لیکن اگر 25% اگر آپ رن نہیں کر پائیں گے اپنے جسم کو تو 50% جو خوراک ہے وہ کبھی بھی آپ کو فائدہ نہیں پہنچا پائے گی، کیونکہ جگر بلاک ہو چکا ہوتا ہے، اور جگر کے بلاک ہونے کی صورت میں پھر ساری معاملہ ڈسٹرب ہو چکے ہوتے ہیں، پھر وہاں پہ دوا کی اشد ضرورت ہوتی ہے جو کہ اللہ رب العزت نے ایک جگر کے ایکٹیو کرنے کے حوالے سے دنیا میں پیدا کی ہیں۔ جیسے خوراک اس نے جگر کو سپلائی دینے کے حوالے سے پیدا کر دی، اسی طرح ادویات بھی موجود ہیں۔ اس لیے کوشش کیجئے کہ علاج کھانے پینے کی جو چیزیں میں آپ کو بتاتا ہوں، بار بار ویڈیو میں ایکسپلین کرتا ہوں، لوگ اس سے فائدہ بھی اٹھاتے ہیں، لیکن جگر کو ایکٹیو کرنا، اس کو فعال کرنا بہت ضروری ہے، ورنہ کبھی بھی آپ اس کا فائدہ نہیں اٹھا پائیں گے۔ اور اس حالت میں جو آکسیجن لیول کو بہتر کرتی ہیں اس میں آپ بکرے کا گوشت کہہ لیں، آپ تتر کہہ لیں، بٹیر کہہ لیں، مرغابی کہہ لیں، دیسی مرغی کہہ لیں، اس میں آپ ادرک کہہ لیں، اس میں آم کہہ لیں، اس میں کھجور کہہ لیں، اس میں کاجو کہہ لیں، تل کہہ لیں، اس میں آپ شہد کہہ لیں، اس میں آپ گرم پانی میں اگر دیا جائے تو اس کے بعد پھر آپ آ جائیں تو کسی حد تک آپ جیسے انجیر ہے اس کو شامل کر سکتے ہیں، اس کے اندر اخروٹ کو شامل کر سکتے ہیں، اس کے اندر ہلدی کو شامل کر سکتے ہیں، کالی مرچ، بلیک پیپر کو شامل کر سکتے ہیں۔ تو یہ سب چیزیں اس میں شامل ہو سکتی ہیں جو آکسیجن لیول کو بہتر کرنے میں کردار ادا کرتی ہیں۔ بہرکیف بہت سارا خیال رکھیے اپنا، چونکہ تسلسل تو چلتا رہے گا، آپ کو بار بار سمجھانے کی ہم نوک کرتے رہیں گے، اور کوشش کیجئے کہ صحیح راستہ اختیار کیجئے تاکہ نارمل شخص کی طرح زندگی گزار سکیں۔ چونکہ حالات و واقعات تو جیسے ہیں پاکستان کے وہ آپ بھی جانتے ہیں، ہم بھی جانتے ہیں، لیکن آپ کا اگر مسکولر سسٹم کاربن لیول بڑھ جائے گا اور مسکولر سسٹم شدید دباؤ میں رہے گا تو یہ حالات اور بھی زیادہ انسان کو متاثر کرتے ہیں۔ اللہ پہ ٹرسٹ انسان کا کم ہوتا ہے، انسان ہر وقت پریشان اور بے چین رہنا شروع ہو جاتا ہے، جو کہ اللہ کے اوپر یقین نہ ہونے کی سب سے بڑی علامت ہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ مزید انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ، اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔